अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप अहबाब खैरियत से होंगे। आज हमारा लेसन नंबर 14 है और पेज नंबर 20 है। लास्ट लेसन के अंदर हमने वाव मद्दा पढ़ा और वाव मद्दा सीखा कि कैसे पढ़ेंगे। आज के इस लेसन में हम वाव मद्दा की एक्सरसाइज करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमजा वाव दम्मा ऊ, था कसरा ती, ऊती, या फतहा या, ऊतिया। स्टॉप साउंड। ऊती, ऊती। बा वाव दम्मा बू, रा कसरा री, बूरी, का फतहा का, बूरिका। स्टॉप साउंड। बूरिक। ता वाव दम्मा तू, रा वाव दम्मा रू, तूरू, नून फतहा न, तूरून। स्टॉप साउंड। तूरून। वाव दम्मा वू, जीम वाव दम्मा जू, वुजू। हा दम्मतैन हुन, वुजूहुन। स्टॉप साउंड। वुजूह। हा वाव दम्मा हू, रा दम्मतैन रुन, हुरुन। स्टॉप साउंड। हूर। दाल वाव दम्मा दू, लाम फतहा ला, दूला। تا فتحتين تن، دولة. stop sound. دولة. لام فتحة لا، ذال واو ضمة ذو، لذو. stop sound. लذू। अब यहाँ पे लास्ट लेटर के पास सुकून है और वो वाव है, तो इसलिए इसका स्टॉप साउंड सेम होगा। लذू। जा वाव ضمة زو، را فتحتين رن، زورا. stop sound. زورا. يا فتحة يا، سين واو ضمة سو، يسو. ميم واو ضمة مو، يسومو. نون فتحة ن، يسومون. स्टॉप साउंड। यसूमून। अब यहाँ पर जो है सेकंड लास्ट लेटर वाव मद्दा है, इसको हम स्टॉप साउंड जो है वो लॉन्ग करके करेंगे। ठीक है। यसूमून। صاد वाव ضمة सू, रा कसरा रे, सूरी। स्टॉप साउंड। सूर। वाव फतहा व, طا واو ضمة طو، وطو. را كسر ري، وطوري. stop sound. وطور. همزة فتحة أ، عين واو ضمة عو، أعو. ذال ضمة ذو، أعوذ. stop sound. أعوذ. تا فتحة ت، فا واو ضمة فو، تفو. را ضمة رو، تفور. stop sound. تفور. يا فتحة يا، قاف واو ضمة قو، يقو. لام واو ضمة لو، يقولو. نون فتحة ن، يقولون. stop sound. يقولون. تا فتحة، كاف واو ضمة كو، تكو. نون ضمة نو، تكون.
stop sound, تكون. ميم واو فتحة مو، قاف واو ضمة قو، موقو. فا واو ضمة فو، موقوف. نون فتحة ن، موقوفون. stop sound، موقوفون. نون واو ضمة نو، حا ضمتين حن، نوح. stop sound، نوح. صاد ألف فتحة صا، همزة كسرة إي، صائي. با واو ضمة بو، صائب. نون فتحة ن، صائبون. stop sound، صائبون. سين ألف فتحة سا، ها واو ضمه، ساهو. نون فتحة ن، ساهون. stop sound، ساهون. يا واو ضمة يو، فا واو ضمة فو، يوفو. نون فتحة ن، يوفون. stop sound، يوفون. قاف ضمة قو، لام واو ضمة لو، قلو. با ضمتين بن، قلوب. stop sound، قلوب. شين ضمة شو، ها واو ضمه، شهو. دال ضمتين دن، شهود. stop sound، شهود. قاف ضمة قو، عين واو ضمة عو، قعو. دال ضمتين دن، قعود. stop sound، قعود. ثا ضمة ثو، با واو ضمة بو، ثبو. را فتحتين رن، ثبورا. stop sound، ثبورا. तो ये आज हमारा पेज नंबर 20 कंप्लीट हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। और आज हमारा लेसन वाव मद्दा का भी कंप्लीट हो गया है। उम्मीद करता हूँ अब अहबाब को समझ भी आ गई होगी। फिर भी कोई चीज़ समझ ना आ रही हो तो आप कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। इंशाल्लाह आपके हर एक कमेंट का लाजमी रिप्लाई किया जाएगा। जल्द मिलता हूँ नेक्स्ट लेसन में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।